अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स, मैं हूं इश्तियाक अहमद और आज हम बात करेंगे कि ज़िंदगी में अगर आप सक्सेसफुल कैरियर चाहते हैं या आप अपनी जो पर्सनल लाइफ है उसमें इम्प्रूवमेंट चाहते हैं या कोई आप बहुत अच्छी जॉब हासिल करना चाहते हैं या आप अपने कुलीग के साथ बहुत अच्छा रिलेशन बनाना चाहते हैं या आप अपने एम्प्लॉयज़ के साथ एक बातमाद रिश्ता कायम करना चाहते हैं या आप अपनी सेल बढ़ाना चाहते हैं या आप अपने बिजनेस को इंटरनेशनल लेवल पे बूस्ट करना चाहते हैं या आप अपनी पर्सनैलिटी को बेहतर करना चाहते हैं, तो उसके लिए आपको अपने कम्युनिकेशन स्किल्स इंप्रूव करना हो। तो दोस्तों, कम्युनिकेशन स्किल्स को इंप्रूव करना नहायत ज़रूरी है। इसके बगैर आप अपनी मंजिल पर नहीं पहुंच सकते और इसमें जितनी इंप्रूवमेंट होगी, जितना इसमें आप महारत हासिल कर लेंगे, उतनी ही जल्दी आप अपनी मंजिल पर पहुंच सकते हैं। तो दोस्तों, कम्युनिकेशन स्किल्स को इंप्रूव करने के लिए किन चीज़ों की ज़रूरत है, कौन से ऐसे इसमें फैक्टर्स हैं जिनका ख्याल रखना चाहिए, आज हम उस पर डिस्कस करने जा रहे हैं। तो उसमें सबसे पहले नंबर 1 है लिसनिंग। जी तो व्यूअर्स, कम्युनिकेशन में लिसनिंग बहुत ही अहम स्किल है कि लिसनिंग में महारत हासिल करना बहुत ज़रूरी है। अगर आप लिसनिंग में महारत हासिल करने में कामयाब हो जाते हैं तो आप एक अच्छे कम्युनिकेटर हैं। दोस्तों, हमें 2 कान दिए गए हैं और एक मुंह, यानी कि हमें ज़्यादा सुनना चाहिए और कम बोलना चाहिए। और एक अंदाजे के मुताबिक हम जब किसी से भी कोई डील करें या किसी से भी हम गुफ्तगू करें तो उसमें हमें 40% बोलना चाहिए और 60% जो है वो हमें सुनना चाहिए। और यहाँ पर लिसनिंग का ये मतलब नहीं कि सिर्फ अगला बंदा बोल रहा है तो आपने सिर्फ सुनते जाना है, साथ अपने काम भी कर रहे हैं, साथ आप कोई ना कोई अपनी एक्टिविटी जो है वो भी सरंजाम दे रहे हैं और आप सुनते जा रहे हैं। ऐसा बिल्कुल नहीं है। लिसनिंग का ये मतलब है कि आपको एक्टिव लिसनर बनना चाहिए। एक्टिव लिसनर से मुराद कि आप बोलने वाले के साथ आपकी जो है वो क्लोज अटेंशन हो, खास तवज्जो के साथ आपने उसकी बातें सुननी है। तो अक्सर मेरे दोस्त मुझसे ये कहते हैं कि अगर एक बंदा नहीं बोल रहा तो हम कैसे उसको बोलने पे मजबूर करें। तो उसके लिए सबसे अच्छा जो इसमें ये होता है कि क्लैरिफाइंग क्वेश्चन, कि आप उसके साथ अच्छे सवालात करें। अच्छे सवालात के ज़रिए ही आप उसको बुलवा सकते हैं और आप उसका जो आइडिया है, उसके जो ख्यालात हैं या उसका कोई प्रॉब्लम है, आप उसको जान सकते हैं, फिर उसका सलूशन दे सकते हैं। लेकिन जब तक आप उसका आइडिया या उसके माइंड में जो भी बात है जो आपके साथ गुफ्तगू कर रहा है, अगर आप उस तक नहीं पहुंच सके तो आपको हालात की कैसे खबर होगी। तो इसलिए जो एक्टिव लिसनिंग है उसमें यह है सबसे पहले कि क्लोज टेंशन हो और दूसरे नंबर पर आपने जो है वो बिल्कुल क्लैरिफाइंग किस्म के क्वेश्चन करने हैं और रिलेटेड इररेलेवेंट क्वेश्चंस आपने बिल्कुल नहीं करने। और तीसरे नंबर पर रीफ्रेजिंग ये है कि आप जिसके साथ गुफ्तगू कर रहे हैं वो जो भी बात करता है तो उसका जो आखिर के जो कलमात हैं, जो अल्फाज हैं, उसको आप दोहराएं, इसको रीफ्रेजिंग करते हैं। तो इसलिए लिसनिंग को कम्युनिकेशन स्किल में बहुत ही अहम मकाम हासिल है। जी तो नंबर 2 इसमें यह है नॉन वर्बल कम्युनिकेशन। दोस्तों, नॉन वर्बल कम्युनिकेशन क्या होता है? ये आपकी बॉडी लैंग्वेज है कि बॉडी लैंग्वेज के जरिए भी आप बातचीत करते हैं, आप अपना पैगाम पहुंचाते हैं, अगले बंदे का पैगाम लेते हैं, उसको समझते हैं। बॉडी लैंग्वेज में जो है सबसे पहले आपका आई कंटेंट है कि जिसके साथ आप गुफ्तगू कर रहे हैं आपका आई कंटेंट बिल्कुल उसकी तरफ होना चाहिए। आप उसकी तरफ देख के बात करें, उसकी आंखों में आंखें डाल के बात करें। लेकिन आंखों में आंखें डालने का ये मतलब नहीं कि आप उसको घूरें, ये बिल्कुल इसका मतलब हरगिज़ नहीं है। इसका सिर्फ यही मतलब है कि आप उसको अटेंशन दें, आप उसकी तरफ देख के बात करें। और दूसरे नंबर पे है हैंड गेस्चर्स कि आपकी ये जो बॉडी लैंग्वेज में आपके जो हाथों का अंदाज़ है बात करने में, अगर कोई बंदा आपके साथ बातचीत कर रहा है तो उसमें जो आपके हैंड गेस्चर्स हैं इसके मतलब भी आपको मालूमात होनी चाहिए और इसकी एक ट्रेनिंग होनी चाहिए आपको। और आपकी जो गुफ्तगू है, आपकी जो कम्युनिकेशन है, उसमें हैंड गेस्चर्स का भी इस्तेमाल होना चाहिए। और तीसरे नंबर पर इसमें यह है कि टोन ऑफ वॉइस, कि जो आप किस लहजे में बात कर रहे हैं, किस अंदाज में बात कर रहे हैं, इसका भी इसमें ख्याल रखना चाहिए आपको नॉन वर्बल कम्युनिकेशन में। और इसके बाद इसमें आता है ओपन स्टर्न्स, रिलैक्स, कि जब आप बात करें तो आप रिलैक्स मूड में हों और आपके जो बाजू हैं वो भी खुले हुए हों। ये नहीं कि आपने हाथ पीछे बांधे हुए हैं या आगे बांधे हुए हैं, इस तरह नहीं होना चाहिए। आप एक अच्छे अंदाज से आपके हाथ खुले हों, आपकी टांगें भी रिलैक्स पोजीशन और रिलैक्स डायरेक्शन में हों, तो फिर ही अगला बंदा जो है वो आप तक अप्रोचेबल होगा। और जब वो आप तक अप्रोचेबल होगा तो उसको फिर मोटिवेशन मिलेगी कि आप बड़े ही लगन के साथ उसकी बात सुनना चाह रहे हैं, आप उससे कुछ जानना चाह रहे हैं, तो फिर वो बगैर कन्फ्यूज हुए आपके साथ अपना पॉइंट ऑफ व्यू शेयर करेगा। जी तो व्यूअर्स, इसमें तीसरे नंबर पे है क्लैरिटी एंड कंसीजन, कि आपकी बात बहुत ही मुख्तसर और जामिया होनी चाहिए। ठीक, इसके बारे में ये कहा जाता है कि सिर्फ उतना बोलें जितने की ज़रूरत है और सेइंग जस्ट इनफ,
کہ جتنا کافی صرف اتنا ہی بولیں، یعنی کہ اپنی بات کو سمجھانے کے لیے کم سے کم الفاظ کا استعمال کریں اور اس میں جو ضروری الفاظ ہیں ان کا استعمال کریں. یہ نہیں کہ آپ اپنی بات بتانا چاہ رہے ہیں اور اس کو بڑے ہی آپ گما پھرا کے کر رہے ہیں، بالکل نہیں. آپ کی بات مختصر اور جامع ہونی چاہیے اور اسٹریٹ فارورڈ ہونی چاہیے، تاکہ جو آپ کا جو مقصد ہے، آپ کا جو میسج ہے وہ اگلے تک کنوے بھی ہو جائے اور اس میں جو ہے وہ اگلے کو کنفیوژن بھی نہ ہو. لیکن اگر آپ ایک بات جو سیدھی کرنا چاہتے ہیں اس کو آپ گما پھرا کر کرتے ہیں یا کسی اور انداز سے کرتے ہیں تو پھر اس سے کنفیوژن پیدا ہوگی، جو کہ کمیونیکیشن کے لیے ایک اچھا سٹیپ نہیں ہے. جی تو ویوز نمبر 4 پہ ہے فرینڈلینس. کیا آپ نے دوستانہ ماحول میں بات چیت کرنی ہے، یعنی کہ آپ بات چیت کے دوران مسکرائیں، ایک دوستانہ ماحول کریٹ کریں. اس سے کیا ہوگا کہ جو دوسرا بندہ ہے اس کو ہمت ملتی ہے کہ آپ کے ساتھ وہ کھل کے بات چیت کر سکے. اگر آپ دوستانہ رویے میں کسی سے بات نہیں کر رہے تو پھر بہت ساری باتیں پوشیدہ رہ جاتی ہیں، بہت سے ایسے ایشوز ہوں گے جو کھل کے آپ کے سامنے نہیں آ سکیں گے. تو اگر آپ حقائق کو بالکل کھلے طور پر جاننا چاہتے ہیں تو آپ کو چاہیے کہ آپ جو ہے وہ دوستانہ ماحول میں بات کریں، سمائلنگ دیں. جب آپ سمائلنگ دیں گے تو آپ کے ساتھ جو گفتگو میں شامل ہے وہ بھی یقینی طور پر اس کے جواب میں جو ہے وہ اسمائل دے گا. اس میں چاہے آپ فیس ٹو فیس بات چیت کر رہے ہیں یا آپ ریٹن کمیونیکیشن کر رہے ہیں، اس میں بھی آپ کا دوستانہ ماحول ہونا چاہیے. جس طرح آپ نے دیکھا کہ پہلے وقتوں میں بھی جب خط لکھا جاتا تھا تو سب سے پہلے اس میں وہ یہ لکھتے تھے کہ بھی آپ امید ہے آپ خیریت سے ہوں گے، آپ کے گھر والے خیریت سے ہوں گے، اس طرح کے جملے. تو آج کل کے دور میں بھی آپ جب کسی کو ٹیکسٹ میسج کرتے ہیں یا واٹس ایپ کے اوپر وائس میسج کریں تو اس میں آپ اس کے ویکینڈ کے بارے میں ذکر کر سکتے ہیں کہ امید ہے کہ آپ کا ویکینڈ اچھا گزرا ہوگا اور یا آپ کی جو مارننگ ہے وہ اچھی ہوگی، ایوننگ اچھی ہوگی. اس طرح کے کمپلیمنٹس آپ دے سکتے ہیں، ایک دوستانہ ماحول کریٹ کر سکتے ہیں. تو اگر آپ یہ ماحول کریٹ کرنے میں کامیاب ہو جاتے ہیں تو آپ ایک افیکٹو کمیونیکیٹر ہیں. جی تو ویوز نمبر 5 پہ ہے کانفیڈنس، کہ جب بھی آپ بات کریں کانفیڈنس کے ساتھ کریں. چاہے اپنے امپلائیز کے ساتھ کر رہے ہیں یا اپنے کولیگز کے ساتھ کر رہے ہیں یا اپنے باس کے ساتھ کر رہے ہیں تو آپ کو کانفیڈنس میں بات کرنی چاہیے. اگر آپ کانفیڈنس میں بات نہیں کر رہے تو جو آپ کے سامنے جو شخص ہے وہ یہی سمجھے گا کہ آپ سیریس نہیں ہیں. یہ جو آپ کام مجھے کہہ رہے ہیں یا جو بھی آپ مجھ سے جس چیز کے بارے میں کہہ رہے ہیں یہ نہیں ہو سکتا، یہ صرف آپ ویسی ایک عارضی طور پر بات کر رہے ہیں. لیکن جب آپ کانفیڈنس کے ساتھ وہ بات کریں گے تو اگلے کو یقین ہوگا کہ ایسا ہو سکتا ہے یا آپ وہ کر سکتے ہیں یا جس سے وہ کروانا چاہ رہے ہیں اس کو وہ کرنا چاہیے. تو اس میں یوزنگ اے فرم ٹون بٹ فرینڈلی ٹون، کہ ایک سخت آپ کی ٹون ہونی چاہیے، اس طرح نہیں کہ بھی وہ سختی سے اگلا بندہ جو ہے وہ ہچکچائے یا وہ آپ سے بات کرنا پسند نہ کرے. آپ کی ٹون فرم ہونی چاہیے لیکن فرینڈلی ٹون میں ہونی چاہیے. نمبر 6 اس میں ہے ایمپیتھی، کہ ہمدردی کے ساتھ، کہ جو بھی آپ کے ساتھ شامل گفتگو ہے یا شریک گفتگو ہے تو اگر آپ اس کے پوائنٹ آف ویو سے ایگری نہیں بھی کر رہے، یعنی کہ آپ ڈس ایگری ہیں، ہوتا ہے کہ ہر بندے کے اپنے پوائنٹ آف ویو ہوتے ہیں، اگر آپ اس سے ڈس ایگری بھی ہیں تو آپ کو چاہیے کہ آپ اس کے پوائنٹ آف ویو کا احترام کریں، اس کے جو خیالات ہیں، اس کا جو آئیڈیا ہے اس کا احترام آپ کو کرنا چاہیے. اس سے ایک ہمدردی والا ماحول پیدا ہوتا ہے اور جب آپ ہمدردی والا ماحول پیدا کرنے میں کامیاب ہو جاتے ہیں تو یہ ایک افیکٹو کمیونیکیشن ہوتی ہے. تو اس میں آپ کو اس طرح کے کلمات استعمال کرنے چاہیے کہ ہاں بالکل جو آپ کہنا چاہ رہے ہیں میں بڑے اچھے طریقے سے سمجھ گیا ہوں، یا میں آپ کے حالات کا اندازہ لگا سکتا ہوں، یا آپ جس سچویشن سے گزر رہے ہیں میں اس کا اندازہ لگا سکتا ہوں. اس طرح کی باتیں کر کے آپ ایک ہمدردی والا رویہ پیدا کر سکتے ہیں اور ایک اچھے انداز سے گفتگو کر سکتے ہیں. جی تو ویو اس میں نمبر 7 ہے اوپن مائنڈڈ، کہ گفتگو کے دوران ہمیشہ آپ کو اوپن مائنڈڈ ہونا چاہیے، فلیکسیبل ہونا چاہیے، تاکہ جو بھی شخص آپ کے ساتھ گفتگو کر رہا ہے وہ ہر طرح کھل کے آپ کے ساتھ اپنے ویوز ڈسکس کر لے. لیکن اگر آپ جو ہے وہ اوپن مائنڈڈ نہیں ہیں، آپ کہیں جی نہیں میں ایک اپنے اصول پسند آدمی ہوں، میں اس طرح کا جو باتیں برداشت نہیں کر سکتا، تو یہ چیزیں پھر جو ہے نا آپ کو افیکٹو کمیونیکیشن کی طرف نہیں لے کے جاتی. بلکہ اس میں آپ کو چاہیے کہ آپ کے اندر یہ فلیکسیبلٹی ہو کہ آپ ہر طرح کی بات کو برداشت کر لیں، بلکہ دوسروں کے جو پوائنٹ آف ویو ہے اس کو آسانی سے سن لیں اور اس کو برداشت بھی کر لیں اور اس کی رسپیکٹ بھی کریں. تو یہ اسی صورت میں ہوگا کہ جب آپ اوپن مائنڈڈ ہیں. لیکن اگر آپ اوپن مائنڈڈ نہیں، آپ کہیں جی فلاں شخص نے جو میری پسندیدہ جو پولیٹیکل پارٹی ہے یا جو سیاسی شخصیت ہے اس کے بارے میں ایسا کیوں کہا ہے، میں اس کے بارے میں یہ الفاظ نہیں سن سکتا، یا کوئی مذہبی لحاظ سے کوئی ایسا کوئی تعصب اگر پایا جاتا ہے تو اس لحاظ سے پھر آپ ایک اچھی کمیونیکیشن نہیں کر سکتے. آپ کو ان چیزوں سے اوپن مائنڈڈ ہونا چاہیے تاکہ آپ اگلے بندے کے جو ویوز ہیں ان کو سن سکیں اور اس کے مطابق اس کو اس کا سلوشن دے سکیں. نمبر 8 پہ ہے رسپیکٹ. یہ بہت ہی اہم ایک پوائنٹ ہے کہ ہمیں جس کے ساتھ گفتگو کر رہے ہیں اس کو رسپیکٹ دینی چاہیے. جب ہم کسی کو رسپیکٹ دیتے ہیں تو اس کے بدلے میں پھر اگلا بندہ بھی آپ کو رسپیکٹ دیتا ہے، پھر ایک بڑا اچھا ماحول کریٹ ہوتا ہے، پھر آپ کی اس میں افیکٹو کمیونیکیشن ہوتی ہے. اور رسپیکٹ دینے کے لیے کیا ہے کہ آپ کو چاہیے کہ جس شخص سے آپ محو گفتگو ہیں آپ کو چاہیے کہ آپ اس کا نام لے کے پکاریں اور اس کا سیدھا نام لے کے گفتگو میں اس کو پکاریں. اور اس کے بعد آپ آئی کنٹینٹ جو ہے بھی رسپیکٹ میں ہے، اگر ایک بندہ آپ سے بات کر رہے ہیں آپ اس کی طرف دیکھ ہی نہیں رہے تو وہ بھی اپنا جو ہے نا اس معاملے میں نہیں
आता तो रिस्पेक्ट यही है कि आप उसकी तरफ देख के बात करें, और दूसरा डिस्ट्रैक्शन नहीं होनी चाहिए कि जब आप किसी से गुफ्तगू करें तो सिर्फ खालिस्तान गुफ्तगू ही करें। ये नहीं कि आप उधर गुफ्तगू कर रहे हैं तो उधर से आप फिर अपने मोबाइल पे फेसबुक चेक कर रहे हैं या व्हाट्सएप पे मैसेज देख रहे हैं, तो ये भी फिर जो है ना वो इज़्ज़त एहतराम के मामले में नहीं आता। तो रिस्पेक्ट यही है कि आप जिस बंदे के साथ गुफ्तगू कर रहे हैं तो आप प्योर उसी के साथ गुफ्तगू करें और उसको इज़्ज़त एहतराम दें। नंबर 9 इसमें यह है फीडबैक कि दोस्तों जिस किस्म की भी आप कम्युनिकेशन कर रहे हैं, चाहे आप इन पर्सन फेस टू फेस गुफ्तगू कर रहे हैं या आप मोबाइल पे गुफ्तगू कर रहे हैं, यानी कि आप फ़ोन पे कर रहे हैं या आप व्हाट्सअप मैसेज के ज़रिए या कोई ईमेल के ज़रिए गुफ्तगू कर रहे हैं, तो इसमें आपको चाहिए कि फ़ीडबैक लाजमी दें। अगले बंदे की बात को सुन के आप उसके जो रिमार्क्स हैं वो लाजमी दें कि भी आपने बिल्कुल ठीक कहा है या मैं आपकी बात से एग्री करता हूँ या गुड जॉब, इस तरह जो भी उसके मुनासबत से जो फीडबैक बनती है वो लाजमी फीडबैक देनी चाहिए। जब आप फीडबैक देते हैं तो फिर आपको फीडबैक मिलती भी है, फिर आपको जो आपके आइडियाज़ हैं जो आपके नज़रियात हैं उसके बारे में भी आपको पता चल जाता है कि लोग इसके बारे में क्या सोचते हैं, और इस तरह आप जब दूसरे बंदे को भी फीडबैक देते हैं तो उसके नज़दीक भी आपकी अहमियत में इजाफा होता है कि आप उसके बारे में क्या सोच रहे हैं। जी तो व्यूज़ ये थे कुछ पॉइंट जो मैंने आपके साथ डिस्कस किए इफेक्टिव कम्युनिकेशन के, क्योंकि कम्युनिकेशन ही एक सीढ़ी है जिस पे चढ़ के आप बुलंदी पे जा सकते हैं, जिसके ज़रिए आप अपनी मंजिल पर पहुंच सकते हैं, जिसके ज़रिए आप अपना जो बिज़नेस का टारगेट है उसको अचीव कर सकते हैं, और कम्युनिकेशन के ज़रिए ही आप अपनी पर्सनल लाइफ को बेहतर कर सकते हैं। तो इसके साथ ही इश्तियाक अहमद को इजाज़त दीजिए। अल्लाह हाफिज़।